जी नाज़रीन, निश्तर कॉलेज में मौजूद हैं और आज यहाँ गुर्दों के अमराज के हवाले से बैनुल अक़वामी 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस जो है उसका इनेकाद किया गया है। नाज़रीन, जो कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है ये इसहाक एंड यूरोलॉजी स्टोन सेंटर, यूरोलॉजी डिपार्टमेंट, निश्तर मेडिकल यूनिवर्सिटी, पाकिस्तान इंटरनेशनल यूरोलॉजी सोसाइटी और एंड पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ यूरोलॉजी सर्जन्स के ज़ेर एहतमाम किया गया। नाज़रीन, इस कॉन्फ्रेंस में गुर्दों की अमराज के हवाले से जो जदीद तहकीकात है उसकी रोशनी में जो इलाज है और फ्यूचर के जो इम्कानात है उस पर रोशनी डाली जाएगी। यहाँ पर जो डॉक्टर्स मौजूद हैं, आइए इनसे बात करते हैं कि गुर्दों के अमराज के हवाले से जो जदीद तहकीकात हो रही हैं, इसमें जो पेशरफ्त हुई है उसके हवाले से उनका क्या कहना है। हाँ जी बिल्कुल, निश्तर कॉलेज में मौजूद है और यहाँ पर बैनुल अक़वामी 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है जिसमें दुनिया भर से जो रिसर्चर्स हैं गुर्दों के अमराज के हवाले से और जो माहिरीन हैं वो यहाँ मौजूद हैं। आज की कॉन्फ्रेंस के हवाले से, आज के दिन के हवाले से, आज की एक्टिविटी के हवाले से, इसकी अहमियत के हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ डॉक्टर मौजूद हैं। एक डॉक्टर साहब का नाम क्या है? जी, मेरा नाम डॉक्टर साकिब जावेद है और मैं यूके ट्रेंड यूरोलॉजिस्ट हूँ और मैं निश्तर मेडिकल कॉलेज का ही ग्रेजुएट हूँ। अच्छा सर, आज के दिन के हवाले से क्या कहेंगे? गुर्दों के अमराज के हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है, क्या कामयाबियाँ हुई हैं, क्या अचीवमेंट? जी, शुक्रिया बहुत-बहुत। हम यहाँ पिछले 2 से 3 साल से काम कर रहे हैं एज़ इंटरनेशनल फैकल्टी। हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि डॉक्टर शाहिद इसहाक खान जो कि कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट हैं यूएस में, उनकी फैमिली की डोनेशन से यहाँ पर यूरोलॉजी डिपार्टमेंट में बहुत सारी नई सर्विसेज सेटअप की गई हैं। तो उन सर्विसेज के सेटअप होने के बाद हमें यहाँ पर जब डोनेशंस आई और इक्विपमेंट आया तो हमें उसकी एक्सपर्टीज़ के लिए एक्सपर्ट्स चाहिए थे। तो उसी कड़ी का ये सिलसिला है कि हम एज़ इंटरनेशनल फैकल्टी यहाँ रेगुलरली आते हैं और यहाँ के जो लोकल डॉक्टर्स हैं जिसमें जूनियर और सीनियर डॉक्टर्स दोनों हैं, उनको हम जो नई टेक्नोलॉजीज़ हैं गुर्दों की पथरी के हवाले से उनकी जो ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं जिसमें RIRS एक तरीका इलाज है जिसमें पेशाब की नाली के ज़रिए गुर्दों तक पहुंच के लेज़र के ज़रिए स्टोन को ब्रेक किया जाता है, तो उसकी हम ट्रेनिंग पिछले 2 से 3 साल से दे रहे हैं। और अब हमने इस एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद यहाँ पर उसी सिलसिले में कराया है और आज हमने निश्तर में पहली दफ़ा लेप्रोस्कोपिक यूरोलॉजी केस किया है जिसमें छोटे सुराख के ज़रिए कैमरा डाल के गुर्दे को निकाला जाता है। तो ये आज निश्तर के लिए एक माइलस्टोन है जो हमने आज अचीव किया है और इंशाअल्लाह मज़ीद भी हम इन सर्विसेज को आगे जारी रखेंगे। जी, मेरा नाम है डॉक्टर आसिम मसूद चौधरी। अच्छा सर, गुर्दों के हवाले से, आज की एक्टिविटी के हवाले से, इसकी अहमियत और अफादियत के हवाले से क्या कहेंगे कि इसके इनेकाद की ज़रूरत क्यों पेश आई? जी, ये जो हमारी 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस थी ये एंडो यूरोलॉजी के हवाले से थी। निश्तर में अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो जदीद तरीन तरीका इलाज हैं पथरी के इलाज के और उसके अलावा गुर्दों के ऑपरेशंस के लिए वो इंट्रोड्यूस किए हैं। हम आम ज़बान में इसको लेप्रोस्कोपिक सर्जरी कहते हैं या एंडोस्कोपिक सर्जरी कहते हैं, जिसमें कि कोई कट लगाए बगैर मेजर प्रोसीजर्स किए जाते हैं। अभी मैं सीधा थिएटर से आ रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक 20 साला नौजवान की गुर्दा जो नकारा हो चुका था उसको की होल सर्जरी के ज़रिए कामयाबी से निकाला है। ये निश्तर में पहला ऑपरेशन है इस नौइयत का और इंशाल्लाह ये बुनियाद बनेगा आगे हज़ारों मरीज़ों के लिए फ़ायदा होगा इसमें। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है इस तरह के ट्रीटमेंट्स का कि मरीज़ 1 या 2 दिन में हस्पताल से डिस्चार्ज हो जाता है। सर, ये कितना कामयाब है? साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह उस हवाले से क्या कहेंगे? ये अगर एहतियात से ऑपरेशन किया जाए तो कॉम्प्लिकेशन फ्री है। सारी दुनिया में यही प्रैक्टिस है और इसके कोई लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। ऑपरेशन के वक्त प्रॉब्लम्स हो सकती हैं जिसके लिए सर्जन को एहतियात से करना पड़ता है और उसके लिए ये भी बड़ा ज़रूरी है कि सारा इक्विपमेंट जो आपको ज़रूरत है वो मौजूद हो। अभी हमने सारा इक्विपमेंट भी मुहैया किया है इस अस्पताल के लिए ताकि यहाँ पे डॉक्टर्स ट्रेन हों और उसके बाद ये काम जारी रखें। ये ना हो कि हम आज करके चले जाएँ। जी सर, क्या नाम है आपका? जी, नदीम बिन नुसरत। सर, गुर्दों के अमराज के हवाले से जो जदीद तहकीकात हुई हैं, जो पेशरफ्त हुई हैं, जो कामयाबियाँ हासिल हुई हैं, उस पर अगर मैं कहूँ कि इज़हार ख्याल करें एक जामा नोट, तो क्या कहेंगे? देखिए, बात यह है कि गुर्दे की जो बीमारियां हैं उनमें तो जो डेवलपमेंट हो रही है वो सिर्फ अवेयरनेस के हवाले से है कि लोगों में अब अवेयरनेस है, लेकिन बीमारियों का पैटर्न बहुत कम चेंज हुआ है। लेकिन उसके ट्रीटमेंट के हवाले से जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा हुई हैं
اور انفارچونیٹلی ساؤتھ پنجاب کی طرف ان کا رخ اتنا نہیں رہا. یہاں پہ جو بھی سروسز ہیں وہ بہت ہی بیسک لیول کی ہیں. چنانچہ اس کانفرنس کا مقصد، اس ایکٹیویٹی کا مقصد آج یہ تھا کہ یہاں پہ پروفیشنلز میں اور ان کے ذریعے پیشنٹس میں ان معاملات کی اویئرنیس کریٹ کی جائے، بیماریوں کی بھی کہ انہیں ارلی پریزنٹ کرنا چاہیے، اور اس کی جو ٹیکنالوجیکل ایڈوانسز کے ذریعے ٹریٹمنٹس ہیں ان کے لیے بھی. ایک اور ریسرچر ہمارے ساتھ ہیں یو کے سے، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں گردوں کے امراض کے حوالے سے. سر، آج کی جو کانفرنس کا انعقاد کیا گیا 2 روزہ اور آج دوسرا روز ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ گردوں کے امراض کے حوالے سے کیا کہیں گے، اور اس کی اہمیت کے حوالے سے کہ آج کس طریقے سے ڈاکٹروں کو بتایا جا رہا ہے، ٹریٹمنٹ کے حوالے سے جو ہے وہ تربیت دی جا رہی ہے اور جو جدت آ رہی ہے، اس حوالے سے بتائیے. جی شکریہ انٹرویو کا. یہ کانفرنس اس پرپس کے لیے کی گئی ہے کہ یہاں کوالٹی آف لائف لوگوں کی اچھی ہو اور لوگوں میں اویئرنیس آئے تاکہ ان کو آگے لے کے بڑھیں. جو ہمارا کلچر ہے اور جو ہمارے معاشی حالات ہیں اس میں سہولیات کافی نہیں ہیں کہ قوم کو ساتھ لے کے چلیں اور ہائی سٹینڈرڈ آف کیئر ملے، اور لوگوں کی سفرنگ بھی محسوس کی ہے کافی زیادہ ہے. اس کے لیے جو ڈاکٹر حضرات باہر سے آئے ہیں، جو اندر سے ملک سے ٹائم نکال کے اپنا پرائیویٹ ٹائم نکال کے آئے ہیں، وہ اسی سلسلے میں آئے ہیں کہ جو یہاں کے لوکل ڈاکٹرز ہیں، جونیئر ڈاکٹرز اور ٹرینڈ ڈاکٹرز، ان کا سٹینڈرڈ آف کیئر امپروو کریں اور ان میں اویئرنیس ڈلائیں کہ بیسٹ ٹریٹمنٹ کون سے ہے. اور اس میں ان کو تربیت بھی دی ہے تاکہ وہ سیکھیں. کچھ پروسیجرز آپریشن تھیٹر میں کیے ہیں تاکہ ان کی لرننگ ابیلٹیز، کوالٹی آف کیئر زیادہ اچھا ہو، اور اس کے علاوہ ان کو فردر جو پیشنٹس کیئر اور اس کے ریزلٹس ہیں اچھے نکلیں. جی، ایک اور ڈاکٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر، تھوڑا سا تعارف کروائیے گا اپنے. جی، میرا نام ڈاکٹر فضل نیازی ہے اور میں بطور ہیڈ ڈپارٹمنٹ یورولوجی شیخ زاید ہاسپٹل میں کام کرتا ہوں، اور میں نشتر میڈیکل کالج کا ہی گریجویٹ ہوں. تو ظاہر ہے کہ مادر علمی میں آنا ویسے بھی آپ کو بہت اچھا لگتا ہے، اور خصوصی طور پہ یہ جو ڈپارٹمنٹ آف یورولوجی شیخ زاید ہاسپٹل نے اسحاق اینڈو یورولوجی سینٹر کے بینر کے نیچے یہ ورکشاپ کی ہے 2 روزہ، جس میں بین الاقوامی جو ماہرین ہیں باہر سے، جو ہمارے دوست آئے ہیں یونائٹڈ کنگڈم سے اور ڈفرینٹ ادر سٹیز سے جو سینئر لوگ آئے ہیں. تو اس دوران جو ہمارے یہاں ٹرینیز ہیں ان کی تربیت بھی کی گئی ہے، اور ایڈوانس جو سرجریز ہیں جیسے پرکوٹیزیا نیفروتھاٹمی ہے، PCNL کہتے ہیں، منلی انویزو اسٹون سرجری، RIRS ہے. اس کے علاوہ لیپروسکوپی سے جو ہے پیشنٹس کے آپریشنز کیے گئے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ اس ادارے کی اور ڈپارٹمنٹ کی ہسٹری میں ایک another milestone ہے، اور ڈیفینیٹلی اٹ ول گو اے لانگ وے in providing health care to the people of ملتان. اور سارا ظاہر ہے کہ نشتر ہاسپٹل جو ہے اس کا ہیوج ڈرینیج ایریا ہے بلوچستان سے اور سراؤنڈنگ، ایون جو سندھ کے ڈسٹرکٹس ہیں وہاں سے بھی مریض آتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑی کاوش ہے، اور انشاءاللہ اس سے اس علاقے کے اور اس خطے کے مریضوں کو بہت فائدہ پہنچے گا. اس طرح کی کانفرنسز کا کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں یا ہو سکتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی اس میں دونوں ایلیمنٹ ہے. آن گوئنگ ٹیچنگ اور ٹریننگ ہے سب سے بڑی بات، کہ جو ہمارے یہاں نوجوان ڈاکٹرز تربیت حاصل کر رہے ہیں، ایک تو ظاہر ہے کہ جو لیٹسٹ ٹیکنالوجیز ہیں ان سے ان کا ایکسپوجر ہوگا، اور ہائی اینڈ ایکسپرٹس جو ہیں وہ پھر اپنے اپنے ایریاز میں ڈفرینٹ اور ہاسپٹلز میں جا کے کام کریں گے. اور ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ظاہر ہے کہ بینیفیشری جو ہے وہ مریض ہیں، وہ پیشنٹس جن کو دور دراز، فار ایگزامپل بہت سارے اس ایریا کے لوگ تھے جو کہ لاہور سے جا کے علاج کرواتے تھے یا کراچی سے جا کے علاج کرواتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ وہ تمام جو جدید سہولیات ہیں ان کو اپنے علاقے میں جو ہے وہ میسر ہوگی. جی ناظرین، جیسا کہ آپ کو بتایا نشتر کالج میں موجود ہے، یہاں پر بین الاقوامی گردوں کے امراض کے حوالے سے 2 روزہ جو کانفرنس ہے اس کا انعقاد کیا گیا ہے. اس کانفرنس کا افتتاح خود نشتر کی جو وائس چانسلر ہیں ڈاکٹر مہناز خاکمانی انہوں نے کیا. یہاں پر جو شرکا تھے، جو ڈاکٹرز تھے، ہم نے ان سے بات کی. انہوں نے بتایا کہ گردوں کے امراض کے حوالے سے کیا پیش رفت ہوئی ہے اور جدید تحقیقات کی روشنی میں کس طرح سے علاج ہو سکتا ہے یا ہو رہا ہے، اور مزید جو مستقبل کے امکانات ہیں اس پہ روشنی ڈالی. اور انہوں نے کہا کہ کس طریقے سے ڈاکٹرز کی جو ٹریننگز ہو رہی ہیں اور اس طرح کی جو کانفرنسز ہیں وہ ایک احسن اقدام ہے. جی 2003 میں اپنے چند دوستوں کے ساتھ مل کے اور پروفیسر عامر فہیم صاحب، ہم اس وقت گورنمنٹ کالج کے